नाज़रीन, महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद इस वक्त हमारे साथ हैं। पिछले दिनों 7 बरस की असीरी के बाद उन्हें रिहाई मिली है। आइए मालूम करें कि आने वाले दिनों में उनका क्या प्रोग्राम है। आफाक अहमद साहब, ये बताएं कि आपकी सियासत का आने वाले दिनों में मरकज़ क्या होगा, एजेंडा क्या होगा, और ख़ास तौर पर कराची के लोगों के लिए आपके पास क्या नया प्रोग्राम है। देखें, रहाई के बाद सबसे पहला मरहला तो ज़ाहिर तंजीम नौ का है, जिसको मैं स्टार्ट कर चुका हूँ और इंशाल्लाह जल्दी उसको हम मुकम्मल कर लेंगे। तंजीम नौ के बाद मेरा प्रोग्राम यह है कि मैं उन तमाम अफराद से जो इस कराची को डिवेपनाइज़ करने के हक़ में हैं, जो इस कराची में अमन के ख्वाह हैं और जो इस कराची को फलता फूलता देखना चाहते हैं, मैं उन तमाम सियासी कायदीन से और इवन ग्रुपों तक से जाके मैं मुलाकात करना चाहता हूँ और इंशाल्लाह करूँगा। जब असीरी के दिनों में थे तो आपने देखा होगा, सुना होगा, पढ़ा होगा कि कराची में पश्तून और उर्दू बोलने वाली आबादियों में तसादम हुआ, जिसमें कई लोगों की जानें गईं। तो आप क्या समझते हैं कि आखिर इस तसादम या तनाज़े की वजह क्या है? देखिए, वजह कोई नहीं है। हम असल में नाअक़बत अंदेश सियासी लोगों के हाथों में जो है वो ये शहर घिरा हुआ है, जिसकी वजह से जज्बाती स्लोगन्स और नफ़रत आमेज़ नारों की वजह से ये तसादुम होते हैं और वो अपने मफादात के लिए करते हैं। ये अवाम में सोच पैदा करना कि पख्तून महाजिर अवाम के मुस्तक़बिल के लिए या उनके इकनॉमिकल फ्यूचर के लिए ख़तरा है, टोटल गलत है। ये दुरुस्त है कि जब यहाँ दूसरे सूबों से इन्फ्लक्स कराची आता है तो यहाँ बुनियादी सहूलतों में फराहम करने में मुश्किलात पैदा होती हैं, इसलिए कि बेतरतीब बेहंगम तरीके से ये शहर फैलता चला जा रहा है आने वाले लोगों की वजह से। उसके लिए सिंध असम्बली में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पीपल्स पार्टी उनका कुलीदी किरदार है। अगर इसके लिए कानून साजी करते तो इस किस्म की सूरत हाल पैदा ही ना होती। अब आप इस इन्फ्लक्स को रोकने का तरीक़ा अगर ये इख्तियार कर लें कि आप किसी मखसूस ज़बान बोलने वाले को मारेंगे तो वो रुक जाएगा, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। आप अपनी सरगर्मियों का आगाज़ करने वाले हैं, सियासी सरगर्मियों का बाज़ाब्ता, तो आप क्या समझते हैं कि इन सरगर्मियों की वजह से आपको मज़ाहमत और मज़म्मत का सामना करना पड़ेगा? यकीनन अगर किसी ने शहर को मकबूजा इलाका बना रखा है और उस तसल्लुत को तोड़ने की हम कोशिश करेंगे तो मज़ाहमत का सामना तो करना पड़ेगा, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। तो इसके लिए आपके पास क्या प्रोग्राम होगा? क्योंकि अगर हम माजी में देखें तो जो पुरतशद्दुद वाक़यात भी हुए हैं, पुरतशद्दुद तसादुम भी हुए हैं, तो क्या आप समझते हैं कि वैसे ही एक मरतबा फिर वाक़यात होंगे? नहीं, हम अपना सर दे देंगे, लेकिन हम किसी से तसादुम की कोशिश नहीं करेंगे। हमने हुकूमत को वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि हाई कोर्ट के ऑर्डर की रोशनी में जो इक़दामात ज़रूरी हैं वो आप कीजिए। ना हम अपनी सिक्योरिटी का कोई बंदोबस्त कर सकते हैं, ना अपने साथियों की सिक्योरिटी का कोई बंदोबस्त कर सकते हैं। अगर कोई शरपसंद है, कोई तसादुम करना चाहता है तो ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि उसे रोके। हम खुद तसादुम करके उस चीज़ को रोकना नहीं चाहते। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान तब्दीली की बात कर रहे हैं, वो 25 को कराची में जलसा भी कर रहे हैं, तो क्या आप उनकी तब्दीली की, इस लहर की, इस जलसे की हिमायत करते हैं, शिरकत करेंगे? जब शुरू में उन्होंने जो बातें की थी मैं उससे बहुत मुतासिर था और मैं ज़ाहिर है कि दूसरों की तरह मेरा कोई इस किस्म की मेरा प्रोग्राम नहीं है कि मैं उनको खुदा न खासा ज्वाइन करूं, लेकिन मैं उनकी बातों से मुतासिर था और मैं खुश था कि किसी ने कौमी सतह पर तब्दीली की कोशिश शुरू की। मैं ये नहीं कहूँगा कि इमरान खान की सोच लसानी है या इमरान खान लसानी बुनियादों पर काम कर रहे हैं, लेकिन अब तक जो हम उनके जलसों में शिरकत देख रहे हैं, उनको ज्वाइन करने वाले अफराद को हम जिस तरह देख रहे हैं, तो हमें लगता यही है कि चाहे कौमी सतह की सियासत करने की उनकी ख्वाहिश हो, लेकिन वो लसानियत से बाहर निकल नहीं पा रहे। जितने जलसे अब तक हुए हैं और जितने अब जो आइंदा होने वाला कराची का जलसा है, उससे ये बात, मेरी बात शायद और वाज़ेह हो जाए। 1992 के ऑपरेशन की आपने हिमायत की थी। 1900 जो ऑपरेशन हुआ था कराची में,
اس کی آپ نے حمایت کی تھی. اپنا ریکارڈ درست کیجئے, میں نے حمایت نہیں کی تھی, بلکہ عظیم احمد طارق صاحب, ڈاکٹر عمران فاروق صاحب اور سلیم شہزاد صاحب باقاعدہ آرمی کے افسران کی میٹنگ میں بیٹھے تھے اور ان کے مطالبے پہ یہ آپریشن ہوا تھا. یہ عوام کو گمراہ کرتے ہیں. انہوں نے اس آپریشن کے تمام موڈیلٹیز یا ان کا جو فریم ورک تھا کہ انہوں نے کیا ٹارگٹس اچیو کرنے اس آپریشن کے تھرو, ان سب پہ انہوں نے ایگری کیا تھا. یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ صاحب ہمارے اوپر آپریشن کیا گیا اور ہمارے ساتھ ظلم کیا گیا, ہمارے ساتھ زیادتیاں کی گئیں. یہ کارکنان کو دھوکہ دیتے ہیں, یہ عوام کو دھوکہ دیتے ہیں. آج ان پر دباؤ تھا کہ جناب آپ کے لوگ دہشت گردی میں ملوث ہیں, جے آئی ٹی کے اندر یہ آپ کی رپورٹیں آئی ہیں, اس بنیاد پر ہم آپ کے باقی لوگوں کو بھی گرفتار کرتے ہیں. یہ 9-0 کی لیڈرشپ نے آپ کی اسٹیبلشمنٹ سے, آپ کی گورنمنٹ سے معاہدہ کیا کہ پورے شہر میں آپ جہاں سے چاہیں جس کو اٹھا لیں, ہم کوئی احتجاج نہیں کریں گے. خدا کے واسطے 9-0 مت آئیے گا. تو جو کارکنان ملیر میں, جو کارکنان فیڈرل بی ایریا میں, جو کارکنان نیو کراچی میں الطاف کی ہدایت پہ کام کرتے رہے, وہ تو استعمال ہو گئے. آج ان کی سرپرستی کرنے کی بجائے آپ نے کہہ دیا کہ جناب ان کو آپ چاہے اٹھا لیجئے, ہم مذمت نہیں کریں گے, ہم احتجاج نہیں کریں گے, اور نہ احتجاج ہوا. انہی دنوں میں جینا پور کا معاملہ بھی اٹھا تھا, جس کی پچھلے دنوں تردید کی گئی ہے, جو بعض اس میں انٹیلیجنس افسر تھے ان دنوں میں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی کتنی حقیقت تھی؟ میں کیونکہ بذات خود اس چیز کا گواہ ہوں کہ ہاں الطاف صاحب نے کارکنان کو باقاعدہ بریفنگز دی ہیں کہ مہاجر عوام اسمبلی میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے, علیحدگی کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے مہاجر قوم کے مستقبل کے لیے. تو الطاف حسین اس زمانے سے اپنی اس سوچ کو پروان چڑھا رہے تھے اور وہ آج بھی اسی مشن کے اوپر گامزن ہیں. اچھا, ایک تاثر یہ آج کل پھیلایا جا رہا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر اپنی سرگرمیاں شروع کرتے ہیں. اس وقت بھی آپ MQM کے خلاف آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر اگر میں چل رہا ہوتا تو 8 سال جیل میں نہیں کاٹتا. الطاف حسین کی طرح میں بھی کہیں نہ کہیں باہر بیٹھا ہوتا. الطاف حسین نے ہی اسٹیبلشمنٹ سے معافیاں مانگ کر 9 مہینے کے اندر جیل سے رہائی حاصل کی تھی. گگر پھاٹک سے واپسی پر اریسٹ ہونے کے بعد اسٹیبلشمنٹ سے معاہدے الطاف حسین نے ہی کیے تھے. آفاق احمد نے اسٹیبلشمنٹ کی تمام آفروں کو ٹھکرایا. آفاق احمد نے اسٹیبلشمنٹ کے تمام دھمکیوں کو مسترد کیا اور ان کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنے اصولوں پر ڈٹا رہا, جس کی وجہ سے 8 سال اس نے جیل کاٹی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر اگر مجھے کام کرنا ہوتا تو میں اپنے گھر والوں سے, اپنے ساتھیوں سے, تمام لوگوں سے دور رہ کر جیل کی کال کوٹری میں 8 سال تھوڑی کاٹتا. کل کی پریس کانفرنس میں بھی یہ بات ہوئی تھی کہ آپ جنوبی صوبے کی حمایت کرتے ہیں. آج بھی حمایت کرتا ہوں. اس کے حمایت میں آپ کیا آرگیومنٹ دیں گے؟ دیکھیے, ایکچولی آپ صوبے کو جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب صوبہ بن گیا تو یہ ایک ملک بن گیا. اگر آپ کانسٹیٹیوشن میں دیکھیں گے تو صوبے ایکچولی ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہیں. آج اگر میں یہ کہتا ہوں کہ انتظام سنبھالنے کے لیے آپ کو سندھ کے شہری علاقوں کو الگ انتظامی یونٹ بنانا چاہیے تاکہ سندھ کے شہری علاقوں کے لوگ ان کے جو وسائل ہیں اس کو شہری علاقوں پر پراپرلی خرچ کر کے وہاں پر جو ان کی پریشانیاں ہیں, مشکلات ہیں, اس کو دور کر سکیں, کوئی بری بات نہیں. لوکل باڈیز کے حوالے سے اختلاف ہیں اتحادی گورنمنٹ میں, جس میں ایک یہ بھی ہے کہ کراچی کو 5 اضلاع میں تقسیم کیے جائیں اور 5 ڈسٹرکٹ کونسلز ہوں. آپ کس کی سپورٹ کرتے ہیں, اس فارمولے میں کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے, جو ماضی کا سٹی گورنمنٹ کا سسٹم تھا میں اس کے حق میں ہوں, ٹھیک ہے نا, میں اس کے مخالف نہیں ہوں. اس لیے کہ پاور جو ہے وہ نیچے, اوپر سے نیچے منتقل ہونی چاہیے تاکہ نیچے کے لوگوں میں, چھوٹے ٹاؤنز میں, شہروں میں سینس آف پارٹیسپیشن پیدا ہو, سینس آف سیکیورٹی پیدا ہو. میں اس کے حق میں ہوں, لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو شہر میں انتخابات ہوں وہ فیئر ہوں, عوام اپنی مرضی سے حق رائے دہی استعمال کر سکیں, اپنے جینوئن نمائندوں کو اسمبلی اس میں سٹی گورنمنٹ میں بھیج سکیں تاکہ وہ ان کی پراپرلی خدمت کر سکیں. آفاق احمد صاحب, BBC سے بات کرنے کا شکریہ.